अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। वो 8-10 दिन के लिए मैं बीमार क्या हुआ, हर एक जो है वो अपने-अपने मतलब का तज्ज़िया देना शुरू हो गया ईरान, इसराइल के ऊपर और अमेरिका के ऊपर। अब मैं आपको अंदर की बात बताता हूँ, हो क्या रहा है, जिसका आप लोगों को इंतज़ार था, वो आपके लिए मैं खबर ले आया हूँ अंदर की। देखिए, इसराइल गेम से आउट हो चुका है। मुज़ाकरात का अगला राउंड इस्लामाबाद या दोहा में होगा। और ये भी आपको बताऊँगा कि स्विट्ज़रलैंड में ये सिग्नेचर्स क्यों नहीं हुए और मार्कोर ने मोसाद का पत्ता कैसे साफ किया और अमेरिका और इजराइल की दोस्ती अब लगता है खत्म हो रही है। दो तस्वीरों ने पूरी कहानी का पोल खोल दिया। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। इजराइल ने गाजा में जो जुल्म की दास्तान रकम की है, पाकिस्तान तो इसे कभी नहीं भूल सकता। और नेतन्याहू इसका शैतानी टोला यूएई, इराक, यमन, शाम और अफगानिस्तान में जो गुल खिलाने की कोशिश करता चला आ रहा है, वो खेल भी पाकिस्तान की नजरों से ढका छुपा नहीं है। पिछले साल ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस के दौरान इसराइल ने भारत और अफगानिस्तान के कंधे इस्तेमाल करने की कोशिश की थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो कंधे ही तोड़ दिए थे। रवां साल इसराइल ने जब ईरान पे हमला करके पूरे मिडल ईस्ट को एक तवील जंग में धकेलने की साजिश रचाई, तो इस साजिश को भी अकेले पाकिस्तान ने ही नाकाम बनाया। और ये पाकिस्तान है जिसने सीज फायर कराया, ये पाकिस्तान है जिसने अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी की और दोनों को मुज़ाकरात की टेबल पे आमने सामने बिठाया। नेतन्याहू और उसके शैतानी टोले ने बार बार इन मुज़ाकरात को सबोटाज करने की कोशिश की, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी कोशिशें जारी रखी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कड़ा पहरा दिया और हर मरहले पे सियोनी साजिशों को नाकाम बनाया। तो पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता की सियासत को न सिर्फ एक नया मोड़ दिया, बल्कि आलमी सफारतकारी के कई पुराने असूलों को भी चैलेंज कर दिया। अब ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का अगला राउंड अब स्विट्ज़रलैंड में नहीं होगा, इसलिए पाकिस्तान ने जो अपनी एडवांस टीम स्विट्ज़रलैंड भिजवा रखी थी, आज उसे भी वापस बुला लिया गया। और इस खबर की मज़ीद तफसील में जाने से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। ये कहानी सुनकर आपको पता चलेगा कि आलमी सियासत में पाकिस्तान से टकराने का अंजाम क्या होता है। आपको याद होगा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का पहला बराह रास्त राउंड जो है इस्लामाबाद में हुआ था और इस बार पाकिस्तान के ज़रिए दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ तजावीज़ का तबादला करते रहे। तो पाकिस्तान की कोशिशों से जब दोनों ममालिक एक फ्रेमवर्क पर मुत्तफिक हो गए, तो इसराइल ने एक गलीज़ चाल चली और दोस्त धांधली करके मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब को इस्लामाबाद से जनीवा मुंतकिल करवाया। तय ये हुआ था कि मुआहदा भले जनीवा में हो, लेकिन उसे इस्लामाबाद अकॉर्ड का ही नाम दिया जाएगा। लेकिन फिर अचानक न जाने क्या हुआ कि मुआहदे की दस्तखती तकरीब जो है स्विट्ज़रलैंड के शहर जनीवा से बर्गनस्टॉक मुंतकिल कर दी गई और मुकर्ररा तारीख से एक दिन पहले इस मुमकिना तारीखी तकरीब को भी मनसूख कर दिया गया। एक लम्हे के लिए तो यूं लगा जैसे हमारी सारी मेहनत पे पानी फिर गया। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये काम अमेरिका और ईरान दोनों की मर्जी से हुआ था। असल में ईरानी क़यादत को शदीद अंदरूनी दबाव का सामना था। ईरान में मखसूस हलकों को एतराज़ था कि चूंकि अभी तक शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई की तदफीन नहीं हो सकी, इसलिए ईरानी कौम इस वक्त दुख और सदमे की हालत में है। ऐसे में अगर किसी अवामी तकरीब में अमेरिका और ईरानी क़यादत मुसाफिया करते दिखाई देंगे, तो इससे आम लोगों के जज्बात को शदीद ठेस पहुंचेगी और लोगों में इश्तियाल बढ़ेगा। तो इसलिए ईरान ने मुआहदे पर ऑनलाइन दस्तखत करने की तजवीज़ पेश की। पाकिस्तान ने ईरान की इस तजवीज़ को ट्रंप इंतज़ामिया के सामने रखा और इनका ये आखिरी मुतालबा भी मनवा लिया। और इजराइल के इशारे पर पाकिस्तान की मुखालिफ लॉबी ने इस पर नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि अमेरिका ने पाकिस्तान को मुज़ाकराती अमल से बाहर कर दिया और ईरान के साथ बराह रास्त डील कर ली है। आप अपनी स्क्रीन पे अब देखिएगा कि ईरानी सदर की इस तस्वीर में वो मुत्तफ़िका मुआहदे की कॉपी लहरा रहे हैं और इस दस्तावेज पर एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप के दस्तखत हैं और दूसरी जानिब ईरानी सदर के दस्तखत दिखाई दे रहे हैं, जबकि एक तीसरा हिस्सा खाली नजर आ रहा है जिसपे किसी के दस्तखत मौजूद नहीं है। अब आप अपनी स्क्रीन पे देखें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस तस्वीर में मुआहदे की जो तस्वीर दिखाई जा रही है, इसके एक तरफ अमेरिकन प्रेसिडेंट, दूसरी तरफ ईरानी प्रेसिडेंट, नीचे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के बतौर सालिस सिग्नेचर्स मौजूद हैं। और ये तस्वीरें इसराइल, भारत और अफगानिस्तान के मुंह पर जोरदार चपेट है, क्योंकि यही तीनों मिलकर ये प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि अमेरिका और ईरान ने पाकिस्तान को सालिसी के अमल से बाहर कर दिया।
لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان نے اس قدر مہارت کے ساتھ اپنے پتے کھیلے کہ اسرائیل کا پتہ ہی صاف کر دیا. اور آپ میری بات لکھ لیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکراتی عمل میں اب اسرائیل کا کوئی کردار باقی نہیں رہا. حافظ صاحب نے تو نیتن یاہو کی اس پوری گیم کو بے نقاب کر دیا اور اس کو مکمل آؤٹ کر دیا. امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا اگلا دور اب سوئٹزرلینڈ میں نہیں بلکہ اسلام آباد یا دوحہ میں ہوگا. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے سوئٹزرلینڈ سے اپنی اس ایڈوانس ٹیم کو واپس بلا لیا جو امریکہ اور ایران کی میزبانی کے لیے وہاں موجود تھی. اب تو امریکن نائب صدر جے ڈی وینس نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے کہنے پہ اسرائیل کو مذاکرات سے باہر کیا. اسرائیل کو آخری لمحے تک معاہدے کی تفصیلات سے لاعلم رکھا گیا. نیتن یاہو نے اس معاہدے کو صرف اس وقت دیکھا جب ٹرمپ انتظامیہ نے اسے پبلک کر دیا. اور اس تاریخی بے عزتی پر نیتن یاہو اور اس کا ہواری ٹولہ غصے سے پاگل ہو چکا ہے. اسرائیلی وزراء اور میڈیا تو دن رات باشگاف یعنی واشنگٹن کے خلاف نعرے اگل رہے ہیں. امریکن نائب پریزیڈنٹ جے ڈی وینس نے اسرائیلی وزراء کے بیانات کا نوٹس لے لیا. اس پہ انہوں نے نیتن یاہو کو ایک وارننگ بھی دی ہے. سنیں ذرا. Now, I saw the Axios report, that Netanyahu is fuming. That's not reflective of the conversations that I've had with him, but maybe he's saying something to somebody else that he's not saying to me. What I will say, and this does bother me, is that you've seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal, and in some ways very personally attacked the President of the United States. And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. اب سوال یہ ہے کہ پاکستان نے اسرائیل کی بچائی اس بساط کو کیسے الٹا. اسلام آباد معاہدے کو اسرائیل سے بچانے کے لیے پاکستان کے سیکیورٹی اداروں نے ایسی حیرت انگیز حکمت عملی اپنائی جس نے دنیا کے بڑے بڑے تھنک ٹینکس کو حیران کر کے رکھ دیا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ واشنگٹن، تہران اور اسلام آباد کے درمیان پیغام رسانی کے لیے کوئی جدید ایپ استعمال نہیں کی گئی. یہ فون، نو انٹرنیٹ اینڈ نو کمپیوٹر، تمام حساس پیغامات جو تھے وہ ہاتھوں سے لکھے گئے. قاصد یہ پیغام لے کے مطلوبہ افراد تک جاتے اور وہاں سے جواب لے کر آتے. واشنگٹن اور تہران کی جانب ان کے درمیان بات چیت کے لیے قدیم اور روایتی طریقوں کا سہارا لیا گیا. اسرائیل کے ہیکرز اور سیٹلائٹ سے بچنے کے لیے تمام خفیہ ملاقاتیں پاکستان، قطر اور عمان اور آذربائیجان اور سمندر کے بیچوں بیچ امریکن بحریہ کے جنگی جہازوں پہ منعقد کی جاتی رہی. تو پاکستان کی قیادت میں مصر، قطر اور ترکی کے ثالثوں نے بھی ڈیجیٹل رابطوں سے مکمل اجتناب کیا اور اسرائیل کو الجھانے کے لیے جان بوجھ کر فیک میڈیا ٹرینڈز بنائے گئے، گمراہ کن معلومات پھیلائی گئی تاکہ اصل مذاکرات کو خفیہ رکھا جا سکے. تو اسرائیل نے پوری دنیا میں اپنی عسکری برتری کی دھاک بٹھا رکھی تھی اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کو آج دنیا میں ناقابل تذکیر سمجھتی تھی، لیکن ISI نے اس کو پورے معاملے کی بھنک تک نہیں پڑنے دی. مارخور نے ایسا چکما دیا کہ موساد کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کب ڈیل ہو گئی اور کب اس پہ دستخط بھی ہو گئے. تو میرے خیال میں نیتن یاہو کو اتنا تو پتہ چل گیا کہ پاکستان سے ٹکرانے کا انجام کیا ہوتا ہے. اس کے باوجود اگر اس کے دل و دماغ میں کوئی شک و شبہ باقی ہے تو بے شک اپنے بیسٹ فرینڈ مودی سے پوچھ لے، کیونکہ مودی تو تجربہ کر چکا ہے. پاکستان نے اسے ایسا جواب دیا تھا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان چینل. میرا نام مبشر لقمان ہے. 1.5 مہینہ آپ کو جو ہم نے لائیو ٹرانسمیشن کی اور پروگرامز کیے، میں نے اس میں جو پریڈکشن دی تھی آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پہ یہ میری زبان کو مبارک کیا اور ہر وہ بات کہی بھی میری جو تھی وہ پوری ہوئی. اور آج ایران کی ہر تجویز جو ہے وہ مانی گئی ہے اور اس کے اوپر معاہدہ ہو رہا ہے. یہ وہی چیزیں تھیں جس کے متعلق تمام لوگ اور یہ تجزیہ کار آ کے کہتے تھے کہ نہیں ایران کو تو گرا دیں گے، تو ایران کے اوپر نیوکلیئر گرا دیں گے، تو ایران کے اوپر تو یہ ہو جائے گا، تو وہ ہو جائے گا. تو اب آپ دیکھ لیں کہ مڈل ایسٹ میں جو ممالک کی یہ خواہش تھی، چاہے UAE ہو، چاہے بحرین ہو، چاہے اسرائیل ہو یا ہندوستان ہو یا افغانستان ہو، ان کی خواہشات پہ کیسے پانی پھرا. الحمدللہ پاکستان کا بول بالا ہوا ہے اس میں. اور یہ صرف میں آپ کو ایک بتاؤں
یہ پرائم منسٹر شہباز شریف یا جنرل آصم منیر کی جیت نہیں ہے، یہ پاکستان کے فارن آفس کی جیت ہے، یہ پاکستان کے اداروں کی جیت ہے، یہ ہر پاکستانی کی جیت ہے کہ آپ اور میں اپنا سر فخر سے ہم بلند کر کے اب لوگوں کے درمیان چل سکتے ہیں کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا معاہدہ ہے تھرڈ ورلڈ وار بچانے کے لیے، اس کا ثالث پاکستان تھا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستانیوں کو ہمیشہ اپنی امان میں رکھے۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔